الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. خارجن हाँ देखिए, हमने कहा था पहली बात, हमने कहा था जो कलिमा होता है ना, कलिमा या बोलते हैं उसको कलाम. कलाम होता है स्पीच, या बोलते हैं वर्ड को कलिमा. तो अक़सामुल कलाम या अक़सामुल कलिमा क्या होता है? पार्ट्स ऑफ स्पीच वो होते हैं तीन अरबी ज़बान के अंदर. एक तो होता है इसम, और होता है फ़ेल, और होता है हर्फ. इसम मतलब होता है नाउन, उसमें आता है प्रोनाउन भी, यानी कि ज़मीर भी उसमें आ जाता है. उसमें आता है एडवर्ब भी, उसको ज़र्फ बोलते हैं. वो पढ़ना है आगे इंशाल्लाह. तो और मैं कहा था फ़ेल, वर्ब. तो हमने कहा था फ़ेल में आती है तीन चीज़ें, तीन ज़माने पाए जाते हैं फ़ेल के अंदर. या तो फ़ेल होता है, फ़ेल माजी होता है ना, पास्ट टेंस को हम बोलते हैं, जो पास्ट टेंस वर्ब होता है उसमें क्या बोलते हैं? फ़ेल माजी. या तो क्या होता है? फ़ेल मुज़ारे. मैंने कहा था मुज़ारे का मतलब होता है हाल प्लस मुस्तकबल. हाल या मुस्तकबल का माना इसमें हो जाता है मुस्तकबल. यानी कि मुज़ारे के अंदर होता है मतलब प्रेजेंट टेंस का भी और फ्यूचर टेंस का भी. अब ये डिपेंड करता है कंटेक्स्ट के ऊपर, क्या हम किस कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं. कि हम वहाँ पे मुज़ारे का माना हाल में लेंगे, प्रेजेंट में लेंगे, या मुस्तकबल में लेंगे, फ्यूचर में लेंगे. और हमने कहा था फ़ेल अमर होता है एक फ़ेल, उसको बोलते हैं इम्पेरेटिव वर्ब, किसी को हुक्म देना कोई काम करने का. उसके बाद हमने ये भी कहा था कि जो फ़ेल होता है, हाँ इल्म सर्फ हमने कहा था ना, वही इल्म सर्फ होता है यही, जहाँ पे तगय्युरात हो जाते हैं, तगय्युरात आते हैं फ़ेल के. फ़ेल में होती है चेंज. यहाँ पे लिखा है इल्म सर्फ वो इल्म है जिसमें कलमों के बनाने और उनमें तगय्युर करने का तरीका बयान किया जाए. इस इल्म को सीखने का फ़ायदा ये है कि हम सही तौर से कलिमात का तलफ़ुज़ कर सकें, प्रोनाउंस कर सकें, उनको अच्छे से पढ़ सकें उनको. क्योंकि फ़िअल में कसरत से तगय्युरात आ जाते हैं, हो जाते हैं तगय्युरात, चेंजेस. इसीलिए हम पहले इसी को बयान करते हैं, किसको? फ़िअल को. तो हमने कहा था ना फ़िअल में होती है तीन चीज़ें, माजी, मुज़ारे और अमर. माजी पता ही, पास्ट टेंस. ज़हबा वो गया, फ़अला उसने किया, नसरा उसने मदद की. और मुज़ारे में क्या होता है? कभी ज़माने हाल का मतलब हो जाता है, और कभी ज़माने आइंदा का मतलब हो जाता है. यानी इसमें दोनों ज़माने पाए जाते हैं. जैसे यफ़अलु एक मुज़ारे का फ़िअल है, इसका मतलब होता है वो करता है या करेगा. जैसे यज़हबु का मतलब होता है वो जाता है या जाएगा. अभी कैसे बन गया वो हम देखेंगे इसके बाद इंशाल्लाह, कुछ टाइम के बाद जब ये आएगा. फिलहाल ये बेसिक में चल रहा है ऊपर ऊपर से ही. और अमर का मतलब होता है वो फ़ैल जिससे किसी काम के करने का हुक्म मालूम हो. किसी काम के करने का हुक्म, भाई ये काम तुम्हें कर रहे हैं, इफ़अल ये काम तू कर, इज़हब तू जा. तो इसे हम क्या बोलते हैं? फ़ेल अमर. जहाँ पे कमांड होती है, क्या होती है? कमांड, हुक्म ना, हुक्म या रिक्वेस्ट बोलेंगे. ठीक है, दरख्वास्त, कमांड या रिक्वेस्ट. उसके बाद हमने कहा था फ़िअल जो होते हैं, या तो फ़िअल लाजिम होता है या तो फ़िअल मुतअद्दी होता है. लाजिम बोलते हैं इंट्रांसिटिव वर्ब, जहाँ पे सिर्फ फ़ाइल, फ़िअल के साथ जब फ़ाइल मिल जाता है ना, जब वर्ब के साथ मिल जाता है कौन? डूअर, काम करने वाला, फ़ाइल. तो उसके बाद क्या होता है? पूरा माना ज़ाहिर हो जाता है, पूरी बात ज़ाहिर कर देता है वो. उसको लाजिम कहते हैं. फॉर एग्जांपल, ज़हब हामिदुन, हामिद गया, मसला क्लियर हो गया. जलसा वलदुन, लड़का बैठा, मसला क्लियर हो गया. लेकिन मुतअद्दी फ़िअल उस फ़िअल को कहते हैं जिस फ़िअल को फ़ाइल के अलावा मफ़ऊल की भी ज़रूरत हो. जहाँ पे फ़ाइल के अलावा, यानी कि डोर के अलावा, काम करने वाले के अलावा मफ़ऊल की भी हाजत होती है, ऑब्जेक्ट जिस पे काम हो रहा होता है, मफ़ऊल, या इसको बोलते हैं मफ़ऊल बिही. अगर मैं खा रहा हूँ खाना, तो खाना क्या है? मफ़ऊल. और मैं क्या हूँ? फ़ाइल. अगर टीचर जो है वो बच्चे को मार रहा है, तो टीचर क्या है? फाइल. बच्चा क्या है? मफूल, उसको मार रहा है. अगर मैं देख रहा हूँ लैपटॉप की कैमरा की ओर, मैं क्या हूँ? फाइल. जो कैमरा है वो क्या है? मफूल. ऐसे होता है ये. अगर मैं, क्या इसको बोलते, चबा रहा हूँ रोटी को, मैं क्या हूँ? फाइल. रोटी क्या है? मफूल. या कुछ समझ आ गया होगा, उसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट, मफूल को. ठीक है. हमने कहा था मुतअद्दी फ़िअल के अंदर जो है फाइल के साथ मफूल की ज़रूरत होती है. वहाँ नहीं होता मसला ज़हाबा हामिदुन, हामिद गया. ज़हाबा फ़िअल है और हामिदुन फ़ाइल है, काम करने वाला. अब रखे एक और चीज़ याद, वैसे ज़रूरी नहीं है, वो हमें आगे पढ़ना है वैसे भी. फ़ाइल आता है मरफू. क्या आता है? फ़ाइल आता है मरफू. काम करने वाला मरफू आ जाता है. मरफू का मतलब होता है कि वो हो जाता है एंड, दो पेश के साथ. ठीक है.
या एक पेज के साथ, यहाँ पे आप फिलहाल रखिए आप, या दो पेज के साथ। फाइल होता है एंड, दो पेज के साथ, नेटवर्क वीक क्या। फाइल होता है एट, दो पेज के साथ। ये आपको याद रखना है कि जो फाइल होता है, जो काम करने वाला होता है अरबी ज़बान के अंदर, जो सब्जेक्ट ऑफ वर्बल सेंटेंस होता है, वो होता है एंड, दो पेश के साथ। तो हमने कहा था लाजिम के अंदर फ़िल के बाद फ़ाइल होता है तो ख़त्म मसला, लेकिन मुतअद्दी फ़िल के अंदर फ़ाइल के अलावा मफ़ूल की भी क्या होती है, ज़रूरत होती है। देखिए, जैसे हम बोलेंगे नसरा हामिदुन, मदद की हामिद ने, हामिद ने मदद की। नसरा हामिदुन, हामिद ने मदद की। महमूदन, महमूद की। मदद करने वाला करता ही है ना किसी की मदद, हतमी तौर पे। तो इसलिए यहाँ पे हमने कहा नसरा हामिद और महमूदन। ये है ना मफूल बी, इस पे काम हो रहा है, मैं कर रहा हूँ हेल्प महमूद की। तो वो ऑब्जेक्ट है, इसमें मैं इसको मैं हेल्प कर रहा हूँ। उसको बोलते हैं मफऊल, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मफऊल बिही। मफऊल या मफऊल बिही हम इसे बोलते हैं। रिपीट, आई एम गेटिंग ले। वैसे मैंने कल का ही बोला वापस से, तो आप देख सकते हैं फिर वीडियो से भी इंशाल्लाह, ये मैंने कल का वापस से बोल रहा हूँ मैं आज भी। देखिए नसरा क्या है, फ़ैल है ना, ये वर्ब है। उसने मदद की, ये फ़ैल माजी है, पास्ट टेंस, उसने मदद की। हामिदुन, किसने, हामिद ने। ये क्या है, फाइल, इसको बोलते हैं फाइल। फ़ैल के बाद क्या आता है, फाइल, काम करने वाला। नसर हामिदुन महमूदन, मदद की हामिद ने महमूद की। अब महमूद क्या है, वो मफूल बिही, उस पर काम हो रहा है, यानी कि उसकी हेल्प की जा रही है। वो आता है, मफूल भी आता है मंसूब, क्या आ जाता है, मंसूब। एक काम करिए, आप देखिए कॉपी पे साइड में ना अच्छे से टर्म्स तीन, ताकि आपको याद रहेंगे अलग से। देखिए मैं लिखूंगा ये बोर्ड पे ही, ये आपको याद रहनी चाहिए। गोटा वैसे अभी आगे पढ़ नहीं है ये। हाँ, ये आपको भी समझ नहीं आ जाएगा अच्छे से, तो फिर भी हम आगे देखेंगे इंशाल्लाह। फिर आप लिखिए इसको साइड में। पता रिविजन में करता हूँ साथ साथ में, इसलिए आप टेंशन मत लिया करिए, जहाँ समझ नहीं आएगा वहाँ बोल सकते हैं। देखिए, मरफू क्या होता है, शायद बोर्ड आपको आ रहा होगा सामने। और मंसूब क्या होता है, मंसूब। और मजरूर क्या होता है, ये हमें जानना है। देखिए, मरफू का मतलब होता है ऐसी हालत जिस पे एंड पे अलामत आ जाती है पेश। मंसूब का मतलब होता है ऐसी हालत जिस पे अलामत आ जाती है एंड पे ज़बर। मजरूर का मतलब होता है ऐसी हालत जिस पे अलामत आ जाती है एंड पे ज़ेर। अब आपको याद करना है ये चीज़। मरफू एंडिंग विद पेश, मंसूब एंडिंग विद ज़बर, और मजरूर एंडिंग विद ज़ेर। किसी से गलती से हो रहा है ये, लेकिन हाँ। देखिए, मरफू क्या होता है, एंडिंग विद पेश। मंसूब क्या होता है, एंडिंग विद ज़बर। मजरूर क्या होता है, एंडिंग विद ज़ेर। ठीक है, मरफू एंडिंग विद पेश, मरफू। मंसूब एंडिंग विद ज़बर, मजरूर एंडिंग विद ज़ेर। ये आपको याद करना है। तो अब देखेंगे वापस से हम क्या पढ़ रहे थे। तो अब फाइल क्या आता है, मरफू। नसरा हामिदुर, मदद की हामिद ने, ये मरफू आता है। फाइल, काम करने वाला, मरफू आता है। एंडिंग विद पेश, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे हामिदुन हम बोल रहे हैं, एंड पे पेश यहाँ पे आ रहा है। हामिद, मदद की है हामिद ने महमूद की, क्योंकि उसने मदद महमूद की है, तो वो ऑब्जेक्ट है, वो मफूल भी है, वो आता है मंसूब एंडिंग विद ज़बर। अगर समझ नहीं आ जाएगा मसला नहीं, असली नहव का है ये सब कुछ है। मैंने पढ़ाया ना 57 वीडियोस में अच्छे से, वहाँ आप देख सकते हैं इसको। अब देखिए, मारूफ किसको बोलते हैं, हमें आज यहाँ से पढ़ना था असल में। मारूफ बोलते हैं उस फेल को जिसको हम बोलते हैं एक्टिव वॉइस, बोलते हैं इंग्लिश में ऐसे, है ना, एक्टिव वॉइस। एक्टिव वॉइस मतलब होता है जहाँ पे जो काम करने वाला होता है ना, वो नोन होता है। द डोर इज नोन। मतलब अगर मैं काम कर रहा हूँ, पता है कोई काम कर रहा है, मुझे पता है काम कोई बताऊँ, हामिद इज ईटिंग द राइस, हामिद इज डूइंग समथिंग, हामिद इज राइटिंग द बुक, हामिद इज रीडिंग। पता ही ना, हामिद कर रहा है कुछ, हामिद ऐसा कर रहा है, हामिद ऐसा कर रहा है, इसको बोलते हैं क्या, मारूफ फ़िल। मारूफ का मतलब होता है एक्टिव वॉइस, जहाँ पता होती है कि काम करने वाला कौन है। ठीक है, देखिए, वो फ़िल है जिसकी निस्बत फ़ाइल की तरफ हो। ऐसा फ़िल जिसकी निस्बत होगी फ़ाइल की तरफ, और फ़ाइल मालूम हो, और पता है कि फ़ाइल कौन है, मतलब काम करने वाला पता है किसने काम किया है। उसे हम क्या बोलते हैं, फ़िल मारूफ। असली बोलते हैं ना मारिफत, हम बोलते हैं मारिफत इलाही, क्या होता है, अल्लाह ताला को जानना। मारूफ हो गया जो जाना हुआ ही होगा, मारूफ जाना हुआ ही होगा। ठीक है, तो ऐसे समझिए आप इस चीज़ को। शरीबा हामिदुन, पिया हामिद ने, पिया हामिद ने। शरीबा हो गया उसने पिया, तो यहाँ हामिद की बात हो रही है। शरीबा, पिया, हामिदुन, हामिद ने, माअन, पानी को हम बोलते हैं शरबत। शरबत बन गया इससे, शरबत क्या होता है, जो इंसान पीता है।
इंसान बोलते हैं मैं शराबी हूँ, अरबी कहता है, लेकिन वो शराबी नहीं होगा, होगा वो वाला शराबी, वो पीने वाला होगा, वो शरबत पीता होगा। ठीक है। उसके बाद शरिबा हामिदुन माअन, पिया हामिद ने पानी को। शरिबा क्या है फ़िल, हामिदुन क्या है फ़ाइल। ठीक है। हामिदुन क्या है फ़ाइल। मरफू थोड़ा रिपीट करिए, हाँ। मरफू हमें आगे नीचे आएगा इंशाल्लाह, वहीं देखेंगे हम इंशाल्लाह, आगे नहीं से आ जाएगा वो, इसलिए मैं वो नहीं बोल रहा हूँ पहले वो। शरिबा हामिदुन माअन, पिया हामिद ने पानी को। अब शरिबा क्या है फ़िल है ना, इतना तो पता ही है आपको, फ़िल है वर्ब। हामिदुन क्या है फ़ाइल, काम करने वाला, पीने वाला। उसने क्या पिया है माअन, पानी को, तो ये क्या है मफऊल। और मफूल क्या आता है मंसूब एंडिंग विद जबर। और फाइल क्या आता है मरफू एंडिंग विद पेश। हामिद ने पानी पिया, शरीबा पिया, हामिदुन हामिद ने, मा अन पानी को। आपको पता है, अगर मैं ऐसे बोलूंगा ना, शरीबा हामिदन मा उन, मतलब हो गया पानी नहीं हामिद को पिया। इतना होता है फर्क किससे, मीनिंग में जबर जेर की वजह से, इसलिए फर्क होता है ना मीनिंग में। जैसे हम बोलेंगे कहाँ पे वो, देखिए, नसरा हामिदुन महमूदन, मदद की हामिद ने। हाँ, मरफू इसके बाद आ जाएगा इंशाल्लाह, नीचे हम देखेंगे वहां पे ही हो। देखिए, नसरा हामिदुन महमूदन, मदद की हामिद ने महमूद की। अगर हम बोलेंगे ना, नसरा महमूदुन हामिदन, तो मतलब हो गया कि हम बोलेंगे नसरा महमूदुन हामिदन, मतलब हो गया महमूद ने ही हामिद की मदद की। ये सारा खेल किसका है, जबर ज़ेर का। मसला है कि मरफू फाइल मरफू आ जाता है। मरफू का मतलब होता है फाइल ऐड होता है पेश के साथ, क्योंकि मरफू एक हालत होती है, उसको बोलते हैं सेमी नॉमिनेटिव केस, हम आगे देखेंगे। उसकी अलामत क्या होती है, एंड पे आता है पेश। और मंसूब की अलामत क्या होती है, एंड पे आती है ज़बर। तो फाइल क्या आता है मरफू एंडिंग विद पेश, और मफूल क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या आता है मंसूब एंडिंग विद ज़बर। देखिए, इसकी मिसाल यहाँ पे क्या है, देखिए, यहाँ पे हामिदुन क्या है फाइल, काम करने वाला। शरीबा हामिदुन, पिया हामिद ने। इसीलिए क्योंकि यहाँ पता है हमें पिया किसने, काम करने वाला कौन है, इसको बोलते हैं मारूफ फ़िल। तो शरीबा एक मारूफ फ़िल है, यहाँ पे नोन है फाइल, काम करने वाला, क्योंकि शरीबा के बाद हामिदुन आ गया। इसीलिए शरीबा जो है इसको बोलते हैं फ़िल मारूफ, क्या बोलते हैं, एक्टिव वॉइस, एक्टिव वॉइस। उसके बाद मजहूल किसको बोलते हैं, मजहूल बोलते हैं जिसके बारे में इग्नोरेंस होगी, बोलते हैं ना कि जाहिल इंसान है, मतलब इग्नोरेंट है। मजहूल का मतलब होता है जो जो अननोन होगा, इन शॉर्ट अननोन ना, अननोन। ठीक है। वो फ़िल जिसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ हो, ऐसा फ़िल जिसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ की गई होगी। मफ़ऊल क्या होता है, जिस पे काम किया जा रहा होगा, इसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ होगी, ना कि फ़ाइल की तरफ, उसको बोलते हैं क्या, मजहूल। इसको बोलते हैं ना इंग्लिश में क्या, पैसिव वॉइस। होता है एक्टिव वॉइस, ये क्या होता है पैसिव वॉइस। मैं बताऊंगा द बुक वॉज रेड, किताब पढ़ी गई। बताऊंगा क्या बोलेंगे हम, द पियानो वॉज प्लेड, पियानो बजाया गया। अरे बताऊँ पियानो को बजा रहा है, वो एक्टिव वॉइस है, पियानो बजाया गया पैसिव वॉइस। कुतिबा अलैकुम सियाम, तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए, पैसिव वॉइस, क्योंकि रोजे फर्ज किए गए, वो मफूल भी है, उस पर काम हो रहा है। फर्ज किए किसने, अल्लाह ताला ने, वो वहां पे मेंशन नहीं किया गया है। उसको बोलते क्या, मजहूल का सेगा, क्या बोलते हैं। अभी आपको समझ नहीं आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, फिर भी आप थोड़ा बहुत रहेगा जहन में कुछ ना कुछ। देखिए, वो फ़िल है जिसकी निस्बत मफूल की तरफ हो, और इसके फाइल का जिक्र ना हो, यानी पता नहीं होता है काम करने वाला कौन है, यानी कि द डोर इज अननोन, जो काम करता है उसके बारे में मुझे इल्म नहीं है, मैं उसके बारे में, वो नोन नहीं है, काम किसने किया है। जैसे बोलिए शुरिबा माउन, पानी पिया गया। तर्जुमा नहीं करना है शुरिबा माउन को, पानी पिया किसी ने नहीं, पिया गया। पिया किसने वो पता नहीं है, पानी पिया गया। शुरिबा माउन। हमें आगे पढ़ना है कि किस वजन पे आता है, ये फ़ुइला के वजन पे आता है, वो फ़अला के वजन पे आता है, अभी आपको समझ नहीं आ जाएगा वो चीज़, अभी आप घोड़ा रखिए याद। शुरी माउन क्या होता है, पानी पिया गया। मैं जो मैं बोल रहा हूँ ना, को याद करने हो घोड़ा शॉर्ट में फिलहाल, ये ज़रूरी होता है। अगर बच्चा ए बी सी डी याद करेगा ही नहीं, बोलेगा ए क्या होता है, बी क्या होता है, सी क्या होता है। अभी हम बोलते ए बी सी लेटर होती है, इसकी अलग आवाज़ होती है, एक की ऐसी आवाज़ होती है, लेकिन बच्चे को याद करना पड़ता है ताकि वो आगे जा सके, तो वैसे समझिए इस टाइम पे। शुरिबा माउन, पानी पिया गया, पानी पिया गया। पानी किसने पिया है वो पता नहीं है, इसको बोलते हैं मजहूल का सेगा, पैसिव वॉइस। सेगा मतलब होता है फॉर्म,
نصرہ محمود، محمود کی مدد کی گئی، مدد کس نے کی ہے پتہ نہیں ہے، نصرہ محمود، محمود کی مدد کی گئی۔ اب آپ بولیں گے کہ اگر یہاں پہ یہ وہ فعل ہے جس کی نسبت مفعول کی طرف ہوتی ہے، تو یہ تو آبجیکٹ ہی ہے کیونکہ پانی پیا گیا ہے تو یہ آبجیکٹ ہے، تو اب یہ کیوں آ رہا ہے پیش والا اینڈ سے، کیوں ہو رہا ہے یہ؟ کیوں مرفوع آ رہا ہے؟ یہاں پہ الگ چیز ہوتی ہے، اس کو بولتے ہیں نائب فائل، نیچے سے لکھا ہوگا دیکھیے، نصرہ محمود، محمود کی مدد کی گئی۔ اگر سمجھ نہیں آ جائے گا مسئلہ نہیں ہے، یہ تھوڑا الگ چیز ہوتا ہے، یہ نحوی ہے، سرٹ نہیں ہے ابھی یہ۔ نصرہ محمود، محمود کی مدد کی گئی، ان جملوں میں فاعل مذکور نہیں ہے، ان جملوں میں فاعل مذکور نہیں ہے، مطلب پتہ یہ کس نے کیا ہے؟ دیکھیے، نصرہ محمود، محمود کی مدد کی گئی، کس نے کی پتہ نہیں ہے، پانی پیا گیا، کس نے پیا پتہ نہیں ہے، شرب ماء، اور فعل کی نسبت اپنے مفعول کی طرف ہے، اور یہاں پہ فعل کی نسبت کیا ہے؟ اپنے اپنے مفعول کی طرف۔ مفعول کیا ہوتا ہے؟ مفعول کا مطلب ہوتا ہے جس پہ کام ہو رہا ہوگا، جس پہ کام ہو رہا ہے، میں کسی کی ہیلپ کر رہا ہوں وہ مفعول بن جائے گا، میں کسی کو پین دے رہا ہوں مفعول بن جائے گا، میں کسی کو دیکھ رہا ہوں مفعول بن جائے گا، میں کسی کے کان میں آواز دے رہا ہوں اس کے کان مفعول بن جائے گا، جس پہ کام ہو رہا ہوگا، جس پہ فعل واقع ہو رہا ہوگا، جس پہ ایکشن واقع ہو رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں مفعول۔ فاعل ہوتا ہے کام کرنے والا، ٹھیک ہے۔ اچھا، ان جملوں میں فاعل مذکور نہیں ہے مطلب، اور فعل کی نسبت اپنے مفعول کی طرف ہے، اسی لیے شربہ نصرہ فعل مجھول ہوئے۔ شربہ اور نصرہ، شربہ ہوتا ہے پیا گیا، نصرہ مدد کیا گیا، کس نے کیا پتہ نہیں ہے۔ دیکھیے، شریبہ کیا ہوتا ہے؟ شریبہ اس نے پیا، اس کو بولتے ہیں فعل معروف ایکٹیو وائس۔ شریبہ پیا گیا، اس کو بولتے ہیں فعل مجھول پیسو وائس، پیا کس نے پتہ نہیں ہے۔ نصرہ اس نے مدد کی، فعل معروف ایکٹیو وائس۔ نصرہ اس کی مدد کی گئی، فعل مجہول پیسو وائس۔ سمجھ نہیں آ گیا مطلب؟ ہم دیکھیں گے نا اسے، ایک منٹ اگر چلا سمجھ میں بول رہا ہوں ایسے ہی آپ پھر بھی آ گیا سمجھ ہر ایک کو؟ آ گیا سمجھ ہر ایک کو؟ آ گیا سمجھ؟ اگر نہیں آ گیا تو آپ مجھے بول سکتے ہیں اس ٹائم پہ، پھر میں واپس کروں گا ریپیٹ۔ برڈس لائی، آپ ڈی ایم کیا کریں نا، ڈی ایم، تاکہ ہر ایک کو نہیں آ گیا سمجھ؟ مجھے اردو کے ورڈ سمجھ نہیں آ رہے ہیں، یہ تو مسئلہ ہوتا ہے، اردو ہم سب کو ویک ہو گیا آج کل اس زمانے میں۔ اچھا، شرب ماء پانی پیا گیا، ہاں وہ دیکھیں گے پھر ویڈیو سے انشاءاللہ۔ اب جائیں گے ہم تھوڑا نیچے، اب دیکھیں مثبت کیا ہوتا ہے، اب دیکھیں مثبت فعل کس کو بولتے ہیں؟ مثبت بولتے ہیں پازیٹیو فعل کو، پازیٹیو ورب کو، پازیٹیو۔ ہم بولتے ہیں نا انسان کو چاہیے کہ وہ مثبت سوچ رکھے، پازیٹیو تھنکنگ انسان کو ہونی چاہیے، مثبت سوچ، یعنی کہ جس فعل سے کسی کام کا کا ہونا معلوم ہو، مطلب کوئی کام ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے وہ کام نہیں ہو رہا ہے بلکہ وہ کام ہو رہا ہے، اسے کیا بولتے ہیں؟ مثبت فعل، اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ مثبت فعل، پازیٹیو فعل اسے ہم بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فعل مجہول ریپیٹ کریے، ہمیں آگے آ جائے گا اچھے سے وہ بھی انشاءاللہ، آگے آ جائے گا واپس سے۔ جیسے نصرہ، کیا ہو گیا؟ نصرہ، نصرہ اس نے مدد کی، اس کو بولتے ہیں مثبت فعل، پازیٹیو، وہ پتہ ہے ہو رہا ہے کوئی کام، مدد ہو رہی ہے۔ یذهب وہ جاتا ہے یا جائے گا، اس میں وہ لکھا ہی نہیں ہے، وہ بھی یہاں پہ آ جائے گا، وہ جاتا ہے یا جائے گا کیونکہ یہ مضارع ہے یہاں پہ، تو یہاں پہ جانے کا ایکٹ ہو رہا ہے، ہو رہا ہے، افرم کر رہے ہیں کس چیز کو، مطلب مثبت ہو گیا پازیٹیو جہاں پہ کوئی چیز ہو رہا ہوگا، اور منفی مطلب ہوتا ہے نیگیٹو، بولتے ہیں نا آج ٹیمپریچر تھا منفی کچھ، نیگیٹو، ٹھیک ہے، منفی، جہاں پہ کوئی کام نہیں ہو رہا ہوگا، جس فعل سے کسی کام کا نہ ہونا معلوم ہو، جس فعل سے کسی کام کا نہ ہونا معلوم ہو اسے منفی فعل کہتے ہیں۔ جیسے ما فعل اس نے نہیں کیا، ما کا مطلب ہوتا ہے نو، تو اگر میں کسی ورب سے پہلے ما لاؤں گا تو مطلب ہو جائے گا نو، ما فعل اس نے نہیں کیا۔ دیکھیے ما کا مطلب واٹ بھی ہوتا ہے نا، ہم بولتے ہیں ما ہاذا، ما ہاذا کیا ہوتا ہے؟ واٹ از دس، وہ الگ ما ہوتا ہے، یہ الگ ما ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں ما الاستفہامیہ، ما الاستفہامیہ، اس والے کو الاستفہامیہ، استفہامیہ، استفہامیہ مطلب ہوتا ہے انٹروگیٹو ما، جس پہ ہم سوال کرتے ہیں، ما ہاذا واٹ از دس، یہ کیا ہے۔ دوسرا ہوتا ہے ما النافیہ، کیا ہوتا ہے؟ ما النافیہ اس کو بولتے ہیں نیگیٹو ما، جو کہ یہاں پہ ہے، ما فعل اس نے نہیں کیا۔ لا یذهب
نہیں جاتا ہے، وہ نہیں جاتا ہے. ابھی آپ کو اچھا سمجھ نہیں آ جائے کیونکہ ہمیں آگے پڑھنا ہے سارا کچھ واپس سے، بس بیس بول رہا ہے اس کی. اچھا ایک اور بات، میں نے کیا ریکارڈ نا اپنے چینل پہ ایک کورس، اس کا نام ہے کچھ، میں نے لکھا 85% قرآنک ورڈس، وہ آپ سارے دیکھیے گا. ٹھیک ہے، وہ ضروری ہے. اس میں نے سب پڑھا ہے، ماں کے جو ٹائپس ہوتے ہیں، مطلب قرآن میں جو 85% ورڈ جتنے بھی ہیں نا، میں لگ بھگ سارے پڑھا ہے اس والے. وہ شاید 7 ویڈیو صرف ہے، وہ آپ کو دیکھنی چاہیے انشاءاللہ. اب دیکھیے اصطلاحات، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ٹرمنالوجی، کوئی بھی فن پڑھنے سے پہلے، کوئی بھی علم پڑھنے سے پہلے انسان کو چاہیے کہ وہ اس کی ٹرمنالوجی سے واقف ہو. ٹھیک ہے، ٹرمنالوجیز، اصطلاحات. دیکھیے، حرکت، حرکت کس کو بولتے ہیں؟ زبر کو. زبر ایک حرکت ہے، زیر ایک حرکت ہے، پیش ایک حرکت ہے. اب زبر زیر پیش کو کیا بولتے ہیں؟ حرکات. کیا بولتے ہیں؟ حرکات. زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. حرکات کہتے ہیں کیونکہ یہاں پہ حرکت لگ جاتی ہے نا. آپ دیکھیے، ہم زبر با زبر ب، تا زیر تی، تا پیش تو، اسے کیا ہو جاتی ہے؟ حرکت. اسے جاتی ہے مومنٹ. تو حرکت کا مطلب ہوتا ہے حرکت آ جانا. تو زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. ایک کو کیا بولتے ہیں؟ حرکت. زبر ایک حرکت ہے، زیر ایک حرکت ہے، پیش ایک حرکت ہے، لیکن تینوں کو اکٹھے کیا بولتے ہیں؟ حرکات. اسے یہاں پہ لکھا ہے دیکھیے، زبر زیر پیش میں سے ہر ایک کو حرکت کہتے ہیں، اور اکٹھا تینوں کو کیا بولتے ہیں؟ حرکات ثلاثہ. ثلاثہ کا تین، تو 3 حرکات، حرکات ثلاثہ انہیں ہم کہتے ہیں. سر معافی، ایک سیکنڈ دکھائیے پلیز. ایک سیکنڈ دکھائیے پلیز. کیا دکھاؤں گا؟ ٹھیک ہے. حرکات ثلاثہ کیا ہوتا ہے؟ 3 حرکات، زبر زیر پیش. اب دیکھیے، متحرک کس کو بولتے ہیں؟ متحرک، یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے ٹرمنالوجی میں. متحرک مطلب ہوتا ہے حرکت والا حرف. حرکت والا حرف. پھر اعراب کس کو کہتے ہیں؟ اعراب بولتے ہیں اسی کو، اسی بولتے ہیں اعراب ہے نا، اعراب. اعراب بولتے ہیں اس کو، بولتے ہیں انگلش میں ڈکلینشن. کیا بولتے ہیں؟ ڈکلینشن. کیا بولتے ہیں؟ ڈکلینشن. اعراب جو ہوتا ہے نا، اعراب پڑھتے علم النحو کے اندر، کہ ورڈ کا اینڈ کیسے ہو رہا ہے، زبر کے ساتھ، زیر کے ساتھ، یا پیش کے ساتھ. اس کی بنیاد میں کہا تھا آپ کو، نحو کے علم میں ہوتی ہے، ڈیسائیڈ ہوتا ہے فنکشن آف سینٹینس. کسی بھی ورڈ کے اینڈ لیٹر پہ کون سی حرکت ہے، زبر ہے، زیر ہے، پیش ہے، وہ کرتی ہے ڈیسائیڈ کہ اس ورڈ کا فنکشن سینٹینس میں کیا ہے. وہ ڈوئر ہے، وہ آبجیکٹ ہے، وہ سبجیکٹ ہے، پوزیسر ہے، وہ پوزیسڈ ہے، وہ ایڈورب ہے، کچھ بھی کیا ہے. ابھی آپ کو سمجھ نہیں آ جائے گا. اعراب اس کو بولتے ہیں. اعراب بولتے ہیں اس کو زبر زیر پیش ڈالنے کو، بولتے ہیں نا اس قرآن میں اعراب نہیں لکھے. ٹھیک ہے. فعل مجہول ہوتا ہے جہاں ڈور آف ایکشن یعنی کہ، ہاں بالکل، فعل مجہول ہوتا ہے جہاں پہ ڈور آف ایکشن یعنی کام کرنے والا جو ہے وہ نون نہیں ہوتا ہے، پتہ نہیں ہوتی ہے کام کس نے کیا. اسے کیا بولتے ہیں؟ فعل مجہول. اور فعل معروف کیا ہوتا ہے؟ جہاں پتہ ہے کام کرنے والا کون ہوتا ہے. دا ڈور از نون، فعل معروف. دا ڈور از ان نون، فائل از ان نون، فعل مجہول. ہمیں آگے سارا پڑھنے واپس، یہ سب ڈریے مت انشاءاللہ. دیکھیے متحرک کیا ہوتا ہے؟ متحرک بولتے ہیں حرکت والے حرف کو. جس کسی حرف پہ حرکت آ جاتی ہے نا، زبر آ جاتی ہے، یا زیر آ جاتی ہے، پیش آ جاتی ہے، اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ اسے ہم بولتے ہیں متحرک. اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ متحرک. جیسے فار ایگزامپل، مثال میں نے مدد کی کسی، دیکھیے فار ایگزامپل ہم یہاں پہ لکھیں گے، یہ کیا ہے؟ متحرک. یہ بھی کیا ہے؟ متحرک. یہ بھی کیا ہے؟ متحرک. کس پہ حرکت ہے نا، حرکت والے حرف، حرکت والے لیٹر کو کیا بولتے ہیں؟ متحرک. ٹھیک ہے. نصب یا فتح کس کو بولتے ہیں؟ یہ بھی آپ یاد رکھیے. نصب یا فتحہ کس کو بولتے ہیں؟ فتحہ بولتے ہیں زبر کو، مطلب زبر اردو کا، اردو میں بولتے ہیں زبر. بولتے ہیں کہ زبردست انسان ہے. زبردست کیا ہوتا ہے؟ جو اوپر ہوتا ہے، رینک میں ہائی ہوتا ہے. یہ زیر دست ہے جو نیچے ہوتا ہے. زیر بولتے ہیں اردو میں نیچے ہونے کو، زبر بولتے ہیں اوپر ہونے کو. تو نصب یا فتحہ کس کو بولتے ہیں؟ زبر کو بولتے ہیں نصب یا فتح. نصب یا فتح، یہ آپ کو یاد کرنا ہے. جو ہم اس ٹائم پڑھ رہے ہیں نا، آپ کو یاد ہونا چاہیے کل سب کچھ، سب جا کے آپ آگے سمجھ پائیں گے، جس میں پہلے کہا تھا آپ کو. اس کے بعد، کیونکہ ورنہ سب بھول جائے گا. عربی ویسا ہی ہے نا، مطلب بہت زیادہ انٹر ڈپینڈنسی ہوتی ہے یہاں پہ رولز میں. تو ہر دن پڑھنا چاہیے، گھر میں یاد کرنا چاہیے. جر یا کسرہ کس کو بولتے ہیں؟ جر یا کسرہ بولتے ہیں زیر کو.
जर या कसरा किसको बोलते हैं? जेर को। जर या कसरा। कसरा जो है वो मानिए अरबी नाम है जेर का। और रफ, रफ ऐसे बोले रफ या दम्मा किसको बोलते हैं? पेश को। रफ या दम्मा किसको बोलते हैं? पेश को। ये क्या है? फतहा। ये क्या है? कसरा। और ये क्या है? दम्मा। तो फतहा जबर को बोलते हैं, कसरा जेर को बोलते हैं, और दम्मा पेश को बोलते हैं। या फतहा को क्या बोलते हैं? नसब। कसरा को क्या बोलते हैं? जर। और दम्मा को क्या बोलते हैं? रफ। तो ये आपको समझ में आ गया होगा इंशाल्लाह। अब जाएंगे हम नीचे। अब देखिए, अब एक और चीज। अब मफ्तूह किसको बोलते हैं? और था फतहा, हो गया जबर। अब मफ्तूह किसको बोलते हैं? मफ्तूह के जिस पे जबर होगी, जिस हरफ पर जबर हो, मानिए ये क्या है? मफ्तूह। ये क्या है? मफ्तूह। ये क्या है? मफ्तूह। जिस हरफ पर जबर होगी ना, उसे बोलेंगे मफ्तूह। जिस हरफ पर फतहा होगी, उसे बोलेंगे मफ्तूह। अब जिस हरफ पर कसरा होगी या जेर होगी, उसे हम क्या बोलेंगे? मकसूर। क्या बोलेंगे? मकसूर। और जिस हरफ पर दम्मा होगी या पेश होगी, उसे हम क्या बोलेंगे? मदमूम। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम बोलेंगे ताजे ते। क्या बोलेंगे? ताजे ते। ये क्या है? शाबाश, ठीक है। ये मकसूर है। क्या है? मकसूर। क्योंकि इस हरफ पे क्या आ रही है? जेर। हम बोलेंगे बाजेर बे, ये भी क्या है? मकसूर। ये बा मकसूर है। और मदमूम क्या होता है? वो हरफ जिस पर पेश हो। बा पेश बो लिखेंगे हम। अब ये बा क्या है? मजमूम। हम लिखेंगे ता पेश तो, ये ता क्या है? मजमूम। जिस पर दम्मा होगी, जिस पर पेश होगी। तो ये आपको याद करना है। फतहा बोलते हैं ज़बर को, कसरा बोलते हैं ज़ेर को, दम्मा बोलते हैं पेश को। मफ्तूह बोलते हैं जिस हरफ पर ज़बर हो, मकसूर बोलते हैं जिस हरफ पर कसरा या ज़ेर हो, और मज़मूम बोलते हैं जिस हरफ पर दम्मा या पेश होगी। या फतह को बोलते हैं नस्ब, कसरा को बोलते हैं जर, और दम्मा को बोलते हैं क्या? रफ, या रफ बोलते हैं इसको। एक और चीज़ आप यहाँ पे याद, आप यहाँ पे लिखिए। लेकिन मुझे लगता है आपको समझ नहीं आ जाएगी ये चीज़, लेकिन मैं फ्री बोलूँगा। लेकिन आप इस आप ये बात समझिए कि आपको समझ नहीं आ जाएगा ये चीज़, लेकिन मैं लिखूंगा फिर भी ये आपको समझ नहीं आ जाएगा। मैं यहाँ से बोल रहा हूँ अच्छे से, हर एक को शायद, क्योंकि ये थोड़ा मुश्किल समझना है पहली बार। देखिए, हाँ मकसूद बोलते हैं प्रोग्राम को, बिल्कुल। ये मैंने कहा ना, ये इसको बोलते हैं इस्तिलाहात। हर जगह होती है आपकी अपनी इस्तिलाहात। ये इस्तिलाहात होती है बस। अवधा वरना किसको बोलते हैं? ये मफतूह खुला हुआ, मकसूर टूटा हुआ, मजमूम जो बंद होगा, मर्ज होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसे इस्तिलाहात इसको बोलते हैं। अब पता है असली किसको बोलते हैं? ये मंसूब, जो गाड़ दिया जो गया होगा। मजरूर बोलते हैं जो ये होगा, जो ड्रैग, इसको ड्रैग किया होगा। मरफू बोलते हैं जो रिफत वाला होगा, बुलंद होगा। मसला इसको बोलते हैं टर्मिनोलॉजी। टर्मिनोलॉजी इसको बोलते हैं जहाँ पे जो इस्तेमाल करते हैं। इसके अपने अपने रीज़न होंगे, इसका नाम क्यों दिया गया, ये सब चीज़ें मुझे पता नहीं है। मैं अंदाज से बोल सकता हूँ, अंदाजे से, क्योंकि ऐसे ऐसे होगा। लेकिन ये होता है ना इस्तिलाहात, इसी को बोलते हैं। देखिए, जैसे आपको पता है कुरान में एक आयत है, युअजिबुल कुफ्फार नबातुहु। वहाँ कुफ्फार लफ्ज़ आ गया। कुफ्फार क्या होता है? डिसबिलीवर्स। लेकिन वहाँ मुराद है फार्मर्स। क्योंकि कुफ्फार, काफिर बोलते हैं अरबी में किसान को भी। वो छुपाता है सीड को ज़मीन के अंदर। क्योंकि कुफ्र का फारा मतलब होता है छुपाना कोई चीज़। काफिर छुपाता है हक। उसको हक होता है, वो छुपाता है। ठीक है। तो काफिर क्या होता है? छुपाने वाला। तो हक छुपाने वाला, इस मतलब इस्लामी टर्मिनोलॉजी में काफिर क्या होता है? जो इस्लाम से बाहर होता है, डिसबिलीवर जो होता है। लेकिन काफिर बोलते हैं अरब किसको? रात को बोलते हैं काफिर, क्योंकि रात डांपती है दिन को। या अरब बोलते हैं फार्मर को काफिर, क्योंकि वो छुपाता है सीड को जमीन के अंदर। तो कुरान में आयत भी है, युअजिबुल कुफ्फार नबातुहु, ना वो कमा नज़लना, नहीं नहीं, क्या वो? इअलमू لعب وله اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. दुनिया की जान लो ये चीज़, कि जो दुनिया की ज़िंदगी है वो खेल तमाशा है, वो लहव लईब है। और इंसान फ़ख्र करता है दुनिया के अंदर क्या? अपने माल पे, अपने औलाद पे। मतलब स्टेज बैन होते हैं। स्टार्टिंग में इंसान अम्यूज़मेंट के साथ होता है, खेल रहा होता है बचपने के अंदर, लहू व लईब कर रहा होता है। वह तफाखुर पे, अब फ़ख्र कर रहा होता है, मैं तुमसे ऊपर हूँ, मैं तुमसे ऊपर हूँ, इस चीज़ में, इस चीज़ में, इस चीज़ में।
وتکاثر فی الاموال والاولاد. اب وہ چاہتا ہے مجھے اتنا مال ہونا چاہیے کہ میں سب سے زیادہ اوپر جاؤں مال میں دکھاؤ لوگوں کو مجھے کتنا مال آتا ہے جمع کرنا. اولاد، میری اولاد کتنی زیادہ ہے، میری کتنی زیادہ جنریشن بڑھ جائے گی آگے چل کے. کمثل غیث، اس کی مثال ایسی ہے، یہ جان لو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جان لو، اس کی مثال ہے کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ. مانی کفار جو ہے نا، یہ فارمرز، وہ تعجب میں جاتے ہیں کہ اچانک اتنی بارش گر جاتی ہے، اس سے ان کی فصلیں اگ جاتی ہے. فتراہ مصفرا، پھر ہو جاتی ہے لیکن فصل کیا آہستہ آہستہ گرین، پہلے ہو جاتی ہے اچھے سے فصل چڑھ جاتی ہے پوری طریقے سے، انسان سبزات دیکھتا ہے، ہریالی دیکھتا ہے. پھر کیا ہوتی ہے آہستہ آہستہ یہ یلو ہو جاتی ہے. فتراہ مصفرا ثم يكون حطاما، پھر ختم ہو جاتی ہے، پھر ڈیبرس بن جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. تو یہی مثال دنیا کی بھی ہے. انسان دنیا میں آ جاتا ہے نا، کھل جاتا ہے دنیا میں نا، ایک انسان بڑا ہو جاتا ہے، بڑا ہو جاتا ہے، اپنے ایپیٹو پہ پہنچ، اپنے جو ہے اپنے غایہ تک پہنچ، اپنے ہائیسٹ لمٹ تک کے پہنچ، پورا پوٹینشیل لگاتا ہے دنیا میں، پہنچتا ہے ایک مقام تک. پھر ہو جاتا ہے کیا، واپس بوڑھا بوڑھا بوڑھا. مطلب انسان جتنا بڑا ہوتا ہے نا اتنا وہ چھوٹا ہی ہوتا ہے اصل میں نا. تو انسان پہلے پہنچتا ہے ٹاپ تک، اس لگتا ہے پتہ نہیں کہاں پہنچ گیا ہوں. پھر گر جاتے ہیں، ہڈیاں پرانی ہو جاتی ہے، دانت پرانے ہو جاتے ہیں، گھٹنے پرانے ہو جاتے ہیں. تو یہی مثال دنیا کی مثال ہے. تو وہاں پہ کیا آ گیا، اعجب الکفار نباتہ. تو وہاں پہ کفار سے مراد کیا ہے، چھپانے والے سیڈ کو زمین کے اندر. تو اس کو بولتے ہیں کیا، ٹرمٹولوجی. آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ، ہے نا. اچھا میں آپ کو بولتا ہوں وہ چیز آپ کو سمجھ نہیں آ جائے گی، وہ کیا تھا. وہ یہ چیز ہے کہ آپ یہاں پہ لکھیے تین حالتیں. ٹھیک ہے، حالتیں تین لکھیں گے ہم یہاں پہ. ان کو بولتے ہیں اعرابی حالتیں، وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. آپ پتہ ہے اصل میں اگر آپ پڑھیں گے نا، یہ والی کتاب، کتاب ہے نا، یہ والی کتاب عامر سہیل کتاب، یہ لسان القرآن. کتنی موٹی کتاب ہے، اتنی ساری، اتنی موٹی کتاب ہے. آپ یہ خود ہی پڑھ پائیں گے انشاءاللہ اس کے بعد. ٹھیک ہے، یہ والی کتاب یہ پڑھائی گی نا عامر سہیل یوٹیوب چینل سے، ان کی جو ہے انہیں پڑھائی گی لگ بھگ شاید یہ شاید 150 ویڈیوز میں. جو یہ والی کتاب ہے بہت اچھی کتاب ہے، لیکن اس میں آرڈر اچھے سے لکھا نہیں ہے. آرڈر ہے تھوڑا، اس میں آرڈر وہاں یہاں کا ہوتا ہے. انسان جو بھی پڑھتا ہے نا ان کی چینل سے، وہ پھر ڈر جاتا ہے پڑھنے سے عربی. وہ سوچتا ہے یار یہ مشکل پڑھ رہا ہے، کیونکہ پھر بھی جو ہے نا یہ والی کتاب تنظیم صرف، اس نے رولس دیے اچھے سے، آہستہ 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 اس میں تک کلیئر اچھے سے انسان کو صرف کا یہ. تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بہت صحیح رہے گا یہ والی کتاب. سر اگر آپ کو کچھ صحیح لگے گا، فرائیڈے کلاس کے پہلے حدیث سنائیں گے. میں نے سنا تھا نا حدیث بیچ بیچ میں، جب مجھے آتی ہے حدیث یاد میں بول رہا ہوتا ہوں بیچ میں. اچھا، اعرابی حالتیں کیا ہوتی ہے، تین اعرابی حالتیں ہوتی ہے. نمبر ون آپ لکھیے یہاں پہ ایسے، مرفوع. کیا لکھیں گے آپ، مرفوع. اور لکھیے آپ مکسور، مکسور، مرفوع، مکسور. ٹھیک ہے. سر آر وی لیونگ ان آفٹر لائف. دیکھیے منصوب. آپ پتہ ہے کل کیا مسئلہ ہو گیا تھا مجھے، کل ایک تھا ایتھیسٹ نا ایسی، وہ شاید ہندو ہے وہ، اور میرے ساتھ بات کر رہا تھا کل. وہ بہت کرتا ہے انسٹاگرام پہ نا ایسے پھیلا رہا ہوتا ہے اتنا ایتھیزم. اور مجھے بولا تھا کل یہی چیز، بولا تھا کہ پروف کیا آفٹر لائف کا، مطلب آخرت کا پروف کیا ہے اسلام میں. میں اس کو کہا تھا یہی چیز کہ پروف یہ ہے کہ تم آفٹر لائف میں اس ٹائم پہ ہو، ہے نا. اس ٹائم پہ ہم آفٹر لائف میں ہی ہیں، کیونکہ ایک ٹائم تھا ہم کچھ نہیں تھے، ہم کچھ نہیں تھے. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم. تم کیسے کرتے ہو انکار اللہ تعالیٰ کا جب تم کچھ بھی نہیں تھے، تم مردہ تھے. فاحیاکم، میں نے تمہیں زندگی عطا کی. مطلب ایک نان کانشیس اسٹیٹ سے ہمیں کسی نے کانشیس اسٹیٹ دی ہے جو بھی اس ٹائم پہ ہے، ہمیں ہے. تو یہ تو آفٹر لائف ہے نا، پہلی فرسٹ آفٹر لائف. اب انسان مر جائے گا، ثم یمیتکم، میں تمہیں پھر مار دوں گا. ثم یحییکم، میں تمہیں پھر زندہ کر دوں گا. وہ انسان نے دیکھا نہیں ہے وہ چیز، اس پہ ایمان ہے انسان کو، لیکن اس نے پہلی بار دیکھا نا کہ مجھے کسی نے زندہ کیا تھا ایک بار، ایک موت سے، تو وہی مجھے دوسری موت سے اور زندگی دے گا. ایسے بولتے ہیں اس آرگومنٹ کو، دا ون ہو ہیز پرووائڈیڈ می فرسٹ کانشیس اسٹیٹ فرام دا فرسٹ نان کانشیس اسٹیٹ از دا ون ہو ول پرووائڈ می سیکنڈ کانشیس اسٹیٹ فرام دا سیکنڈ نان کانشیس اسٹیٹ. یا جیسے سورۃ الواقعہ میں آ گیا ہے، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. بتحقیق تم نے جان لیا ہے ایک مرتبہ زندہ ہونا، بتحقیق تم نے جان لیا ایک مرتبہ زندہ ہونا. فلولا تذکرون، کیا پھر تم پھر بھی نصیحت حاصل نہیں کرو گے کہ آخرت جو حقیقت ہے. مطلب ایک بار زندہ ہو گیا انسان. انسان بولتا ہے کیا کہ ہے نا، وہ قرآن کی آیت ہے سورۃ اس میں واقعہ میں، انسان دیکھتا ہے ہڈیوں کی اور بولتا ہے کیا اس کو کون زندہ کرے گا. مسئلہ ہے کہ کیا انسان اپنی تکلیف پہ غور نہیں کرتا ہے کہ میں کچھ نہیں تھا اور میں زندہ ہو گیا. تو جس ذات نے مجھے یہ کانشیسنیس دی ہے،
وہ مجھے اور ایک بات دے سکتا ہے، یہ موت دوسری موت کے بعد بھی. تو اس سے بڑا پروف کیا ہو سکتا ہے آخرت کے بارے میں، ہے نا؟ میں نے آج تک جتنوں کو بولا نا یہ والا آرگومنٹ، مجھے لگتا ہے ان میں سے لگ بھگ سب نے ایمان لایا، لیکن اس نے نہیں لایا ایمان. اس کو ہو گیا ہوگا اثر اس چیز سے، لیکن اب کیا کر سکتے ہیں، ہے نا؟ ہمارا وما علینا الا البلاغ المبین. اللہ سے مجھے یاد آ رہا ہے جب میں نے ایک بار کہا تھا، ایک تھا وہ افریقہ کوئی تھا، میں سوچا پہلے آیت بولتی نا، وہ شاید کرسچن تھا. تو اللہ سے اس کو رونا آ گیا اس آیت سے جب اس نے والی آیت سنی، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. لیکن ہم تک کیا پہنچانا، صرف وما علینا الا البلاغ المبین. باقی ہدایت کا کام کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا. اتنی سارے دلائل کے بعد بھی کوئی ایمان نہیں لائے گا. اس کو اپنے کی دلائل لاکھوں کے اندر، وہ ایمان لائے گا ہی نہیں، کیونکہ ہدایت رب کے ہاتھ میں ہے. لیکن جب بندہ ہوتا ہے نا کیا، حریص کہ مجھے ہدایت ملنی چاہیے، وہ تڑپ ہوتی ہے، اس کو طلب ہوتی ہے ہدایت کی، تب جا کے رب اس کو ہدایت دیتا ہے نا. جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں، فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم. جب ان کے دل ٹیڑھے ہو گئے نا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل ٹیڑھے کر دیے. سوری، فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم. جب وہ حق کے راستے سے مڑ گئے تو ازاغ اللہ قلوبہم، اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بھی ٹیڑھے کر دیے اس کے بعد. یہ ہوتا ہے ایسے یہ چیز. سر نوحہ سنہرا، وہ نہیں سننا چاہیے نوحہ. حدیث میں آ گیا من نیح یعذب بما نیح علیہ. جس پر نوحہ کیا جا رہا ہوگا نا، اس کو عذاب کیا جاتا ہے جس پر نوحہ کیا جاتا ہوگا. مطلب میں مر گیا، میرے گھر والے مجھ پہ ماتم کر رہے ہیں، مجھے عذاب کیا جائے گا. لیکن آپ بولتے علماء تشریح میں کہ اگر میں نے ان کو نہیں کہا ہوگا یہ چیزیں کرنا حرام ہے، یہ صحیح نہیں ہے نوحہ کرنا، ٹھیک ہے. یہ ہوتا ہے. حدیث میں کیا آ گیا ہے، جو نوحہ کرنے والی خاتون ہوگی نا، اس کو گندھک کا کچھ یہ لگا کے ہوگا، لباس لگا کے ہوگا، شاید فاسفورس کا لباس، اس کو جہنم میں عذاب کیا جا رہا ہوگا. اتنا خطرناک مسئلہ ہے یہ. کیونکہ حدیث میں کیا آ گیا ہے، حدیث میں آ گیا کہ نوحہ کیا ہوتا ہے، مطلب کسی کے مرنے پہ چلانا، خود کو مارنا. من حدیث میں کیا آ گیا ہے، حدیث میں آ گیا ہے لیس منا من ضرب الخدود، وہ ہم میں سے نہیں ہے جس نے اپنے چہروں کو مارا. وہ شق الجیوب، جس نے اپنے گریبان کاٹے. وہ دعا بدعوى الجاہلیہ، اور جاہلیت کی چیخ و پکار اس نے کی، وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو نہ کرنا ہی چاہیے نوحہ، نہ سننا ہی چاہیے نوحہ، نہ سپورٹ ہی کرنا چاہیے اس چیز کو، کبھی بھی نہیں. گنہگار ہو جائے گا انسان اس چیز سے، کیونکہ احادیث واضح ہے اس کے بارے میں، اس کی حرمت کے بارے میں. اچھا، منصوب کیا ہوتا ہے؟ اینڈنگ وتھ زبر. مقصور کیا ہوتا ہے؟ اینڈنگ وتھ زیر. اور مرفوع کیا ہوتا ہے؟ اینڈنگ وتھ پیش. کل آپ کو یاد ہونا چاہیے، میں ٹیسٹ لوں گا کل، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ میٹنگ ختم ہونے والی ہے تو کل آپ کو ٹیسٹ ہوگا.